औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेहाना खाला मेरी वालदा की दूर की रिश्तेदार थीं। इनकी शादी अपने एक रिश्तेदार से हो गई जिनका नाम सलीम अहमद था। अच्छा कमा लेते थे। रेहाना खालिद के वालिदैन विरासत में एक मकान छोड़ गए थे और ये मकान रेहाना खाला को मिल गया था। सलीम अहमद किराए के घर में क़याम पज़ीर थे। मकान का कब्ज़ा हासिल करते ही वो इसमें शिफ्ट हो गए। सलीम अहमद को तरक्की करना ख़्वाब था। वो हर वक्त बीवी से कहा करते थे कि अगर मेरे पास कुछ सरमाया होता तो मैं अपने कारोबार को बढ़ा सकता था। इस तरह हम बहुत खुशहाल हो जाते। रेहाना इनको कनाअत और सब्र की तलकीन करती थी। अल्लाह ताला ने इनको औलाद की नेमत से महरूम रखा था। जब शादी को 6 बरस गुजर गए तो सलीम अहमद ने रेहाना से कहा कि अल्लाह ने औलाद से नहीं नवाजा तो क्यों ना मकान बेच दें। हमारे बाद ना जाने किसके कब्ज़े में चला जाए। जो ज़िंदगी है दौलत के मज़े तो लें। वो चाहते थे कि मकान की रकम से कारोबार को वुसअत दें, फिर कार कोठी बनाने के लायक हो जाएंगे, घर भी दोबारा मिल जाएगा। रेहाना खाला ने कहा, ज़ाती घर एक नेमत और पुरसकून ठिकाना होता है। एक घर बनाने में उम्रें लग जाती हैं। बेहतर है कि औलाद की तमन्ना करें जो इंसान की ज़िंदगी की असल खुशी होती है। औलाद तो हो ही नहीं सकती, सलीम अहमद मायूसी से जवाब देते। तब रेहाना खाला का दिल बुझ कर रह जाता, क्योंकि इनको अपने शोहर से बेहद मोहब्बत थी। वो ख़ुद को बाँझ और मुजरिम तस्वर करती थी। अपने इस एहसास से निजात पाने की खातिर उन्होंने शोहर से इसरार करना शुरू कर दिया कि वो दूसरी शादी कर लें। दिन रात कान खाती, बलाखिर अपने जीवन साथी को दूसरी शादी पे मजबूर कर दिया। शोहर को खुश देखने की खातिर अपने पैरों पर खुद ही कुल्हाड़ी मार ली। खुद रिश्तेदारों में लड़की तलाश की, अपने हाथों से शोहर को दुल्हा बनाकर सेहरा बांधा। जो जेवर पास था, कीमती जोड़े थे, सब नई नवेली दुल्हन की नज़र कर दिए। इस तरह कुर्बानी की अनोखी मिसाल कायम करने के शौक़ में अपनी किस्मत फोड़ ली। सोचा था सौतन को सुख दूंगी, बड़ी बन के रहूँगी और उसने सलूक से इसको आराम कर लूँगी, मगर सौतन तो फिर सौतन होती है। रेहाना खाला के लाख उसने सलूक ने भी इस औरत को आराम ना किया और रेहाना खाला की घर में मौजूदगी इसे खिलने लगी। वो चाहती थी कि किसी शोहर की पहली बीवी घर से चली जाए और बला शराकत गैर इस घर की मालका बन जाए। शादी से कबल सलीम अहमद कहा करते थे इसे, बीवी तुमने मेरी दूसरी शादी पर मुँह की है, लेकिन अगर इस औरत से भी औलाद ना हुई तो तब क्या करोगी। रेहाना जवाब देती, ज़रूर अल्लाह ताला हम पर करम करेगा और हम ज़रूर औलाद की खुशी देखेंगे। मैंने मन्नत मानी है कि अल्लाह ताला अगर आपको बेटा देगा तो मैं ये मकान आपके नाम कर दूंगी और उसका वरासत में हमारा बेटा ही होगा। अल्लाह ताला ने रेहाना की सुनी। सौतन की कोख से सलीम अहमद का पहला बेटा हुआ तो सलीम ने रेहाना को मन्नत याद दिलाई। उसने खुशी खुशी अपना मकान शोहर के नाम कर दिया। सलीम के दिल में तो अरसे से यही आरज़ू थी कि किसी तरह ये मकान इनके नाम लगे, वो इसे बेच के कारोबार में रुपया डालें और अमीर आदमी हो जाएं, फिर सारा कुंबा ऐश करे, कोठी बंगला कार सब हो, मज़े आ जाएं। एक इंसान ऐसे ही ख्वाब देखता है। उन्होंने एक रोज़ चुपके से मकान भेजा और किराए में के मकान में आ गए। जब रेहाना को इस बात का पता चला तो वो इस वजह से खामोश हो गई। अल्लाह ताला ने इस घर का चिराग तो दे ही दी है, कोई बात नहीं, घर फिर बन जाएगा। खावंद को अगर कारोबार वसी करने का अरमान है तो ये पूरा कर ले। क्या ख़बर, अल्लाह ताला बरकत दे दे और दौलत होने का ख्वाब पूरा हो जाए। बेटा हुआ। सौतन का मिजाज आसमान से बातें करने लगा। अब तो घर में भी रेहाना से ईंट न लिया, किसी बात का लिहाज नहीं। वो औलाद वाली थी, इसका बड़ा भारी था, इसे निकालने के दर पे हो गई। रेहाना चुपचाप गिली लकड़ी की तरह सुलगने लगी। सौतन की ज़्यादती बर्दाश्त करते करते बीमार पड़ गई। अब कभी कभी सलीम अहमद का ज़मीर इसे मुलामत करता। एक नज़र इस बेचारी पर रेहाना पे डालता तो सौतन जल उठती। वो झगड़ती, घर के बर्तन तोड़ती, एक हंगामा उठा लेती। मजबूरन से दूसरी बीवी की पासदारी करनी पड़ती और रेहाना से हमदर्दी से गुरेज करने लगा। एक रोज़ जब के सलीम अहमद घर पे ना था, इसकी दूसरी बीवी ने रेहाना से बहुत झगड़ा किया। बर्तन उठा उठा कर इस पर फेंकने लगी। इस सूरत हाल से घबरा कर रेहाना खाला हमारे घर चली आई, क्योंकि इनका कोई हमारे सिवा कोई न था।
جب سلیم احمد گھر آئے تو نئی نویلی دلہا نے خوب ریحانہ کی باتیں کیں اور ان کے کام بھرے اور صاف الفاظ میں کہہ دیا مجھے رکھو یا پہلی بیوی کے ساتھ رہو۔ میں تو میکے چلی۔ سلیم احمد کو اپنے بیٹے سے بہت پیار تھا، لہٰذا وہ اس دھمکی کو چپ چاپ سہہ گیا اور ریحانہ کو تلاش کرنے کی زحمت نہ کی کہ کہاں چلی گئی۔ کچھ دن بعد انہوں نے دور آبادی میں ایک مکان خریدا اور کرائے کا گھر چھوڑ کر چلے گئے، کسی کو نہ بتایا کہ گھر کہاں لیا ہے۔ 2 ماہ بعد خالہ ریحانہ کے گھر جانے کی خواہش کی، امی اور بھائی ان کے ساتھ گئے۔ میرے پڑوسی نے بتایا کہ وہ مکان چھوڑ کر چلے گئے اور جاتے ہوئے اپنے گھر کا پتہ بھی نہیں بتایا۔ یہ اپنا سموں لے کر واپس آ گئیں۔ اب ریحانہ خالہ کہاں جاتی؟ اس وقت وہ کوسنے لگیں جب گھر سے قدم باہر نکالا تھا۔ شوہر کی بے اتفاقی کا دکھ ان کو کھانے لگا۔ ہمارے مکان سے متصل ایک کوٹری تھی جس میں ایک چارپائی جتنی جگہ تھی۔ خالہ نے اس میں رہنا قبول کر لیا اور کوئی چارہ نہ تھا۔ محلے والوں کو ان کے حالات کا علم تھا، وہ ان کی ہر ممکن مدد کرتے اور ان کی بچیاں بھی قرآن پاک پڑھنے کے لیے ان کے پاس آیا کرتیں۔ وہ زندگی کے دن اس طرح گزارنے لگیں۔ 14 برس انہوں نے صبر شکر سے گزار دیے اور کسی کو شکایت کا موقع نہ دیا۔ ایک دن ہم اسلام آباد کی تو اچانک سلیم احمد بھائی مل گیا۔ انہوں نے بتایا کاروبار خوب چل نکلا تو وہ اب اسلام آباد میں شفٹ ہو گئے، جہاں اپنا بنگلہ بنا لیا اور کافی امیر بھی ہو گئے تھے۔ بھائی نے ریحانہ خالہ کے بارے میں دریافت کی تو وہ بولے کہ وہ وفات پا چکی ہیں۔ یہ جواب سن کر ابو اور بھائی تو سکتے میں آ گئے۔ گھر آ کر خالہ کو بتایا تو وہ بھی غمزدہ ہو گئیں۔ پھر بولی انہوں نے مجھے مرا ہوا سمجھ لیا ہے تو ایسے ہی صحیح، شاید ان کی خوشی میرے مر جانے میں ہی ہے۔ والدہ اور والد صاحب نے بہت کہا کہ ہم آپ کو سلیم احمد کے گھر لے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کیسے رکھتا ہے، مگر ریحانہ خالہ نے جانے سے انکار کر دیا اور بولی میں یہاں عزت سے زندگی گزار رہی ہوں، بس یہیں ٹھیک ہوں۔ میری غیرت اب ان کے ٹکڑوں میں پلنا گوارا نہ کرے گی۔ والد صاحب اور بھائی اسلام آباد سلیم صاحب کو سمجھانیں گے کہ تمہاری بیوی ہمارے گھر میں ہے، آ کر لے جاؤ۔ وہ بھی لے جانے پہ راضی نہ ہوئے اور بولا دوسری بیوی کو یہ بات گوارا نہ ہوگی، وہ روٹھ کر میکے چلی جائے گی، میرے تو 4 بچے در بدر ہو جائیں گے۔ اب میں نے ریحانہ کی جدائی سے سمجھوتا کر لیا ہے، میری پرسکون زندگی میں طوفان نہ لگے تو احسان مند ہوں گے۔ ریحانہ بی بی سے ہم کو کوئی تکلیف نہ تھی، وہ اپنی ذات کا خرچہ خود اٹھاتی تھی، قسمت کا لکھا سمجھ کر ان کو رہنے ہی دیا۔ وہ بچیوں کو اسپارہ پڑھاتی، محنت مشقت سے روزی کماتی تھیں۔ ایک دن کسی نے بتایا کہ سلیم احمد فوت ہو گئے۔ ریحانہ خالہ سے والدہ نے ذکر کیا تو وہ بہت غمزدہ ہوئیں، یہاں تک کہ ذہن پر اثر لیا اور اٹھتے بیٹھتے اوٹ پٹانگ باتیں کرنے لگیں۔ اب ان کا ذہنی توازن کچھ ٹھیک نہ رہا۔ کہتی تھی وہ چلے گئے اکیلے ہی، مجھے بھی ان کے ساتھ جانا تھا، یہاں رہ کر کیا کروں گی۔ ایک روز اچانک گھر سے نکل پڑیں، اپنے لیے گلی کے نکڑ تک سبزی لینے گئی تھی، واپس نہ لوٹی۔ بہت تلاش کیا لیکن نہ ملی۔ گمشدگی کے 3 دن بعد ایک دن بازار میں سڑک پر بھیک مانگتی نظر آئی۔ ان کی حالت دیکھ کر صدمہ ہوا، ہم نے پکڑ کے گاڑی میں بٹھایا، گھر لا کر امی نے نہلایا دھلایا، صاف کپڑے پہنائے۔ کچھ روز بعد اپنے حواسوں میں آ گئیں تو بتایا کہ مجھے کچھ لوگ پکڑ کے لے گئے تھے، نیند کی دوا کھلا کر سلا دیا، پھر سڑک پر بھیک منگوانے لگے۔ نگرانی کرتے تھے، شام کو بھیک کی رقم سمیٹ لیتے۔ یہ ایک گروہ تھا جس کا کام ہی ہم جیسے بے چار لوگوں سے بھیک منگوانا تھا۔ میری طرح اور لوگ بھی ان کے چنگل میں پھنسے ہیں، ان کو نشہ آور دوائیاں کھلاتے ہیں۔ ہم ان کا بہت خیال رکھنے لگے۔ ان کی ذہنی حالت ٹھیک نہ تھی، نشے کی عادی ہو گئی تھی، کبھی کبھی بہکی بہکی باتیں کرتی اور یادداشت کھو جاتی تو پہچانتی بھی نہیں تھی۔ ایک دن ذرا سی غفلت سے دروازہ کھلا رہ گیا تو نکل گئیں اور غائب ہو گئیں۔ بہت تلاش کیا، مزاروں پہ، مسجدوں میں، چرسیوں کے اڈوں پر، نہ ملی۔ وہ دن اور آج کا دن ڈھونڈتے رہے، مگر ریحانہ کا سراغ نہ مل سکا۔ خدا جانے کہاں گئیں۔ جہاں بھی ہوں اللہ کی حفاظت میں ہوں، زندہ ہوں تو ان کی زندگی کے دین آسان کر دے، اگر اس جہاں میں نہیں ہیں تو خدا کریم ان کی مغفرت کرے۔ آج تک یہ بات سمجھ میں نہ آ سکی کہ ریحانہ خالہ نے خود پہ ظلم کیوں ڈھایا، ان کے شوہر نے ان پہ ستم کیے یا پھر وہ خود ہی ایسی قسمت لے کر آئی تھیں۔